आपकी मन्नतें कबूल नहीं होंगी, बल्कि आप यहाँ पे आए और इस वली के वसीले से दुआ करें, अल्लाह आपकी दुआ को कबूल करेगा। जिस तरीके से हुजूर के वसीले से, सहाबा के वसीले से, अब्बास के वसीले से अल्लाह ने बारिश अता फरमाई। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत। इसलिए लोगों, वलियों से मोहब्बत करना ये भी ईमान की अलामत है, वलियों के मजार पर आना ये भी अलामत है, ये भी ईमान की अलामत है, और वलियों से वसीला मांगना ये भी सुन्नत सहाबा है। लेकिन लोगों, वलियों से जुड़े रहो, वलियों से मोहब्बत करो। और मैं आखिरी जुमला कहूं, वली पता कौन है? वली पता कौन है? और अगर हम यहाँ से बाजी में याकूब से हुजूर तक देखेंगे तो सब सिलसिला है। बाजी में याकूब तो मजार वाले, शादरा शरीफ तो मजार वाले, साबिर पाक तो मजार वाले, ख्वाजा गरीब नवाज मजार वाले, ख्वाजा गौसे आजम मजार वाले, इमाम हसन मजार वाले, इमाम हुसैन मजार वाले, हजरत अली मजार वाले, सहाबा मजार वाले, हुजूर मजार वाले। ये सिलसिला जो मजार वाला है, ये तो सिलसिला इधर से लेकर हुजूर तक पहुंचता है। अब अगर ये जो ये मजार वाले हैं, ये सब जो है अल्लाह के महबूब बंदे हैं और ये इश्क वाले बंदे हैं। अब अगर इनके दुश्मन को देखेंगे, अब हुजूर का दुश्मन अबू जहल मजार नहीं, उतबे का मजार नहीं, शेबा का मजार नहीं, यजीद इमाम हुसैन अहले बैत का दुश्मन मजार नहीं, मजार नहीं, गौसे आजम के दुश्मन मजार नहीं, ख्वाजा गरीब नवाज के दुश्मन मजार नहीं, और नबियों के दुश्मन कोई मजार नहीं। जो कहता हुजूर का इल्म गैब उसका मजार नहीं, जिसने कहा हुजूर आखिरी नबी नहीं है, मजार नहीं, जिसने खत्म नबूवत का इनकार किया, मजार नहीं, जिसने हुजूर के इल्म का इनकार किया, मजार नहीं, जिसने कहा वली कुछ नहीं कर सकते, कहा उनका मजार नहीं। तो जो वलियों के दुश्मन और नबियों के दुश्मन उनके मजार नहीं, तो समझ में आ गया मजार गुस्ताखों के ही, मजार आशिकों के इसलिए मजार ये गुस्ताखों के नहीं बनते हैं। मजार अगर बनते हैं तो वो आशिकान के बनते हैं, और मजार पर जो आते हैं वो भी आशिक होते हैं। गुस्ताख तो मजार पर आई। इससे लोगों, इन औलिया के मजार से जुड़े रहो, इनसे मोहब्बत करो। शरीयत ने जो तरीका बताया उस तरीके से इन औलिया काम से मोहब्बत करो। लेकिन मोहब्बत का ये मतलब नहीं और उस पे आ गए तो बस मोहब्बत पूरी हो गई, नहीं। इन औलिया किराम ने जिस मिशन को लेकर चले थे, जिस मकसद को लेकर चले थे, जिस दीन को लेकर चले थे, मोहब्बत का तकाजा तो यही है। जो पैगाम इन्होंने दिया है उस पैगाम को लेकर चलो। जो इन्होंने जिस मिशन और जिस मकसद के लिए इन्होंने अपनी जिंदगी को फना कर दिया, उस मिशन को लेकर चलो। अगर मैं आपसे कहूँ वलियों से तो मोहब्बत करते हो, क्या वलियों की मोहब्बत यही है कि मुसलमान नमाज छोड़े? क्या वलियों की मोहब्बत यही है कि मुसलमान सूद ले? क्या वलियों की मोहब्बत यही है कि मुसलमान नशे के अंदर मुब्तला हो? क्या वलियों की मोहब्बत यही है? किस वली ने, बल्कि जो भी वली आए उसने लोगों को नमाज की दावत दी, उसने लोगों को दीन की दावत दी, उसने लोगों को सूद से बचाया, उसने लोगों को जिनाकारी से दूर किया, उसने लोगों को रिश्वत से दूर किया, उसने लोगों को जो है क्या बोलते हैं तमाम बुराइयों से दूर किया। यही वलियों का पैगाम है और यही वलियों का मिशन है। और जब आप वलियों के मिशन पर चलेंगे ना, तो फिर आप बोलेंगे वली क्या देंगे? मैं बताऊं, फिर जो मांगेंगे वो वली अता करेंगे। और यहाँ पर बड़ी प्यारी बात इमाम अहले सुन्नत आला हजरत ने अपनी मलफूज के अंदर एक बड़ी प्यारी बात लिखी है। इमाम अहले सुन्नत है, जो अहले सुन्नत की जमात है, आप लिखते हैं ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में एक शख्स आया करता था भागलपुर से, और ये भागलपुर बिहार के अंदर एक शहर है। वहां से ये हर साल उर्स पर आने वालों, तो ये भागलपुर से ये शख्स हर साल ख्वाजा गरीब नवाज के उर्स पर जाया करता था। जो ये शख्स ख्वाजा गरीब नवाज के उर्स पर आता था, इसका उठना बैठना था एक ऐसे बद मजहब जो कि मालदार था, वहाबी था, उसके उठना बैठना था। तो वो वहाबी इसको कहता था यार हर साल तू उर्स पे जाता है, तुझे ख्वाजा गरीब नवाज क्या देते हैं? हर साल पैसा खर्च करता है, बिहार से तू अजमेर जाता है, क्या फायदा है?
क्योंकि वो वली का आशिक था, उसके दिल में वली की मोहब्बत डाली गई थी, उसके दिल में डाली। वो खुद क्या करता, जब डाली नहीं तो करता क्या वो, उसने उस आशिक ख्वाजा गरीब नवाज ने कहा ठीक है मैं हर साल जाता हूँ, पैसा जाया करता हूँ, या एक साल तू भी चलना देखना वहां पे क्या नजारा होता है। उसने कहा चल ठीक मैं चलता हूँ। एक साल वो बद मजहब भी चला, और चलने के बाद देखो जब वलियों के मजार पे आते हो ना तो वहां पर ये मत देखा करो यार ये क्या हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है। जब जाते हो तो नजरें झुका के कहा करो। और जो मोतरीजीन होते हैं ना, नाकिदीन, वो जब ये इस नजरे से आते, एहताज की नजरे से, उनको हासिल कुछ नहीं होता है, फिर वो खाली के खाली जाते हैं। तो ये शख्स आया, कहा चलो मैं भी देखता हूँ जरा ख्वाजा क्या देते हैं, वली क्या देते हैं। आया और बैठ गया मजार के एक पास। जब बैठ गया एक देखा वहां पर एक फकीर है, और वो फकीर क्या कर रहा, ख्वाजा से कह रहा है इमाम अहले सुन्नत के अल्फाज, इमाम अहले सुन्नत के अल्फाज। कहते कि वो फकीर क्या कहने लगा, ख्वाजा मुझे 5 रुपए चाहिए, 1 घंटे में चाहिए, और एक आदमी से चाहिए। नहीं समझे, इमाम अहले सुन्नत के अल्फाज, 5 रुपए चाहिए, 1 घंटे में चाहिए, और एक आदमी से चाहिए। ये फकीर ख्वाजा गरीब नवाज से जब ये आवाज दे रहा था, मांग रहा था, तो वो बदमज़हब वहां पे खड़ा था। उसने कहा यार आधा घंटा हो गया, पौन घंटा हो गया, अब तो 5 मिनट रह गए, घंटा भी तो ख्वाजा कुछ नहीं दिया। वो उठा, उसने जेब में हाथ डाला, जेब में से 5 रुपए निकाल के उस फकीर के हाथ पे रख दिया। और जब फकीर के हाथ पे रख दिए, वो फकीर ने वो 5 रुपए लिए, जेब में डाले, ख्वाजा के दरबार पर गया, और जाने के बाद कहा ख्वाजा क्या शान है तेरी, 5 रुपए भी दिए, 5 रुपए भी दिलाए, लेकिन दिलाई भी कैसे खबीस मुनकिर से। अल्लाह अकबर, दिलाए भी कैसे खबीस मुनकिर से। और लोगों ये देते हैं और लेने वाले समझते हैं, मोतरिज नहीं समझते हैं। गोया कि इनके दरबार होता है, उसमें हाल का जमाना भी होता है, मुस्तकबिल का जमाना भी होता है। मतलब यह है कि अल्लाह के वलियों से मोहब्बत की नहीं जाती है। जुमला सुने, अल्लाह के वलियों से मोहब्बत की नहीं जाती है, बल्कि अल्लाह के वलियों से अल्लाह मोहब्बत कराता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसको चाहता है उसके दिल में अपने वलियों की मोहब्बत डाल दी जाती है। इसलिए अगर कोई ये कहे वलियों के दरबार में क्यों जाते हो, उनसे क्यों मोहब्बत करते हो, तो हम ये कहे अल्लाह ने तुम्हारे दिल को इस काबिल जाना ही नहीं कि तुम्हारे दिल के अंदर इन पाक वलियों की मोहब्बत डाले। अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसके दिल को इस काबिल जानता है उसी के दिल में मोहब्बत डालता है। इसलिए लोगों, इतने लोग यहाँ पर आए हुए हैं, मैं आपसे कहूँ आपको दावत किसने दी? बाजी अली जान साहब ने दावत दी, मियां सरफराज साहब ने दावत दी, मियां बशीर साहब ने दावत दी, किस आलिम ने आपको दावत दी? मुझे लगता है किसी ने भी दावत नहीं दी होगी। अरे यहाँ तो ऐसा होता है, हमारे घर में शादी होती है, अगर हम अपने पड़ोसी को, अपने रिश्तेदार को दावत नहीं देंगे तो नाराज हो जाते हैं, और बगैर दावत के हम खत्म में नहीं जाते हैं, बगैर दावत की शादी में नहीं जाते हैं, क्योंकि जब तक दावत नहीं पहुंचती है हम शादियों में नहीं जाते हैं, क्योंकि दावत नहीं है, दावत नहीं है, दावत के बगैर कोई नहीं जाता है। तो यहाँ पर किसने दावत दी है? इतने लोग हैं, कोई खड़ा होकर कहे कि मुझे फलां ने दावत दी है। इसलिए यहाँ पर दावत नहीं दी जाती है, बल्कि जिसके दिल में मोहब्बत डाली जाती है वो खुद ब खुद आता है। और यहाँ पर जो आते हैं रब उनके दिलों में मोहब्बत डालता है तो वो खुद इन वलियों के दरबार में आते हैं। सुम्मा यूज़ो लहुल कबूल, फिर इन वलियों की मोहब्बत जिसके दिल में डाली जाती है वही आते हैं। और एक आम मिसाल दो, एक आम मिसाल दो, आप लोग सब मालदार हैं, आपके घर में गाय होगी, भैंस होगी, दूध देती होगी, आपका दूध का बर्तन, आप दूध आम बर्तन में रखते हो? नहीं। क्या किसी आम बर्तन में दूध रखते हो? नहीं। दूध का बर्तन खास होता है, और उस दूध के बर्तन में आप सिर्फ दूध ही रखते हैं, उसमें पानी नहीं रखते हैं, उसमें जो है सब्जी नहीं रखते हैं, उसमें चाय नहीं रखते हैं। दूध का बर्तन खास होता है, जब उसमें आप दूध निकालते हैं फिर उसी बर्तन को आप
باہر جہاں پر پانی رکھتے وہاں پہ نہیں رکھتے ہیں، بلکہ دودھ کا برتن خاص، اس دودھ کی برتن کی جگہ بھی خاص. اچھا گھر میں ایک جگہ ہوتی ہے جس خاص جگہ میں آپ اس دودھ کے برتن کو رکھتے ہو، اس جگہ میں کوئی دوسری چیز نہیں رکھتے ہو، تو دودھ کا برتن بھی خاص، اس کی جگہ بھی خاص. اور پھر جہاں پر برتن رکھتے ہو وہ گھر کا ایک کونا ہوتا ہے، اس برتن کے اوپر پردہ رکھتے ہو، کوئی کپڑا رکھتے ہو، کپڑے کے اوپر پھر کوئی چیز رکھتے ہو، اور پھر دن میں 10 مرتبہ دیکھتے ہو دودھ خراب تو نہیں ہوا، دودھ کو کسی چیز نے پیا تو نہیں. اور لوگ دودھ کیا کہتے ہیں؟ ہم دودھ کا برتن خاص، دودھ کی جگہ خاص، دودھ کا اہتمام خاص، اس کے اوپر نظر خاص. لوگ کہتے ہیں دودھ نور ہے، حالانکہ دودھ نور نہیں، دودھ تو ایک پاک چیز ہے. نور کا مطلب آپ کی اصطلاح میں ایک پاک چیز. تو جب دودھ جس کو آپ نور کہتے ہو حالانکہ وہ نور نہیں، ایک پاک چیز ہے، جب ایک پاک چیز کے لیے برتن خاص، جگہ خاص، اس کا اہتمام خاص، اس پر نظر خاص، اور وہی جب ایک عام آدمی جس کو نور کہتے ہیں وہ عام برتن میں نہیں رکھا جاتا ہے، اس کے لیے برتن خاص، جگہ خاص، اہتمام خاص. تو اللہ بھی پاک ہے، اللہ کا نبی بھی پاک ہے، یا اللہ کے ولی بھی، ان کی محبت بھی پاک ہے. تو ان کی پاک محبت ناپاک دلوں میں نہیں ڈالی جائے اس لیے پاک ولیوں کی محبت ناپاکوں کے دل میں نہیں ڈالی جائے گی، جو پاک ہوں گے انہی کے دل میں ڈالی جائے گی. اس لیے لوگ تو اعتراض کریں گے، ان کے دربار میں کیوں آتے ہو؟ تو ان کو کرنے دو، سمجھ. جب کوئی اعتراض کرے اس سے کہو کہ تیرے دل میں محبت ڈالی نہیں گئی ہے، تیرا دل پاک ہی نہیں ہے، تیرا دل ناپاک ہے، اور ناپاک کو دل میں ان پاک ولیوں کی محبت نہیں ڈالی جاتی ہے. اور لوگ یہ کہتے ہیں اولیاء کے مزار پر کیوں آتے ہو؟ اور میں یہاں بات کرنے لگا، تھوڑا متوجہ رہے. ولیوں کے مزارات پر آنا ثواب ہے، ولیوں کے مزارات پر آنا سنت رسول ہے، ولیوں کے مزار پر آنا سنت صحابہ ہے، ولیوں کے مزار پر آنا یہ مغفرت کی بشارت ہے، اور ولیوں کے مزار پر آنا یہ نیک ہونے کی علامت ہے. اب میں حدیث پڑھنے لگا. حدیث نمبر 1، دلیل نمبر 1 مسلم شریف اور مشکات کے اندر ہے. حدیث پاک ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها. حضور نے فرمایا تھا پہلے میں نے تمہیں مزارات پر، قبروں پر جانے سے منع کیا تھا. کیونکہ اس وقت منع کیوں کیا تھا؟ اس لیے کہ اسلام کا ابتدائی دور تھا، لوگ ابھی نیو اسلام ہوئے تھے، ان کے اندر عقیدہ توحید راسخ نہیں ہوا تھا، ان کے اندر اسلامی اصول راسخ نہیں تھے، ان کے اندر اسلامی قانون راسخ نہیں تھے. جب ان کے اندر توحید راسخ ہو گئی، اسلام کے اصول مضبوط ہو گئے، تو حضور نے فرمایا پہلے میں نے تمہیں منع کیا تھا، لیکن اب جب تمہاری توحید اسلام مضبوط ہو گیا فزوروها، تو اب مزارات پر چلے جاؤ، مزارات پر جاؤ. حدیث نمبر 1. حدیث نمبر 2 حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، اور یہ حدیث پاک بھی مسلم کے اندر اور مشکات کے اندر ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہے کلما کان لیلتها من رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یخرج من آخر اللیل الى البقیع. حضرت عائشہ فرماتی ہے جس رات حضور میرے حجرے میں ہوا کرتے تھے، میرے پاس ہوا کرتے تھے، جب رات کا آخری حصہ ہوا کرتا تھا، جب آدھی رات گزر جاتی تھی، یخرج الی البقیع، حضور بقیع کی طرف، جنت البقیع کی طرف نکلا کرتے تھے. تو سمجھ میں آ گیا مزارات پر جانا یہ سنت رسول ہے. حدیث نمبر 3، یہ حدیث بھی مشکات کے اندر ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من زار قبر ابویہ او احدہما فی کل جمعہ غفر له وکتب برا. حضور نے فرمایا کہ جس نے والدین میں سے کسی ایک کی یا دونوں کی قبروں کی جمعے کے دن زیارت کر دی، غفر له، اس کی بخشش کی جائے گی، وکتب برا، اس کو نیک میں لکھا دیا جائے گا. اور حدیث نمبر 4، اور یہ حدیث پاک تفسیر کبیر کے اندر ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انہو کانا یاتے قبور الشہداء راس کل حول
فیقول السلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبى الدار والخلفاء الاربعۃ كانوا هكذا يفعلون. تفسیر کبیر کے اندر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر سال، ایک سال نہیں، ہر سال شہدائے احد کے مزارات پر، ان کی قبروں پر جایا کرتے تھے اور کیا کیا کرتے تھے؟ فیقول السلام علیکم، اور جا کر ان کو سلام کیا کرتے تھے. اور جب حضور کا وصال ظاہری ہوا اس کے بعد خلیفہ اول سیدنا صدیق اکبر کا زمانہ آیا تو وہ بھی جایا کرتے تھے، خلیفہ دوم بھی جایا کرتے تھے، خلیفہ سوم بھی جایا کرتے تھے، خلیفہ چاروں بھی جایا کرتے تھے. وہ ہے کہ مزارات پر جانا یہ سنت رسول ہے، سنت صحابہ ہے. اور اب پڑھنے لگا میں بخاری شریف کتاب المغازی باب غزوہ احد میں حدیث پاک ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اور یہ حدیث حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے. حضرت عقبہ بن عامر فرماتے ہیں حدیث صلی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علی قتل احد بعد 8 سنین. رسول اللہ جب غزوہ احد کے مزار پر جایا کرتے تھے وہاں پر دعا مانگا کرتے تھے. بخاری ہے، بخاری. اب مجھے بتاؤ، جب قرآن سے بھی ثابت ہے اور احادیث سے بھی ثابت ہے اور رسول اللہ سے بھی ثابت ہے کہ مزارات پر جانا سنت ہے، اب بھی اگر کوئی منع کرے تو سمجھ لینا اس سے کہنا کہ تیرے دل میں محبت ڈالی نہیں گئی، تیرا دل ناپاک ہے. اب اس لیے مزارات اولیاء پر جانا یہ سنت رسول ہے، سنت صحابہ ہے، بخشش کا ذریعہ ہے، نیک ہونے کی علامت ہے. لیکن آپ مزارات اولیاء پر جاتے ہو، جانا چاہیے، لیکن جو شریعت کا طریقہ ہے اس کو مد نظر رکھا کرو. علماء فرماتے ہیں جب آپ کسی مزار پر جاؤ، مزار پر جاتے ہی آپ جب مزار پر پہنچتے ہو سب سے پہلے اس ولی کو سلام کرو. جیسے کہ حضور غزوہ احد پر جاتے تھے، شہداء احد پر جاتے تھے، سب سے پہلے حضور نے سلام کیا ہے. سب سے پہلے آتے ہو تو مزارات پر جس کی مزار پر جاتے ہو سب سے پہلے سلام کرو. سلام کرنے کے بعد پھر 4 ہاتھ دور رہ کر قرآن جو یاد ہو، جو سورت یاد ہو وہ پڑھو، درود شریف پڑھو، ذکر و اذکار کرو اور اس کے بعد اس ولی کو احسان کرو. لیکن قبروں پر سجدہ مت کرنا، قبروں کا طواف مت کرنا، قبروں کو ہاتھ مت لگانا، قبروں کو چومنا مت، چوکھٹوں کو چومنا مت، چادروں کو چومنا مت، کیونکہ ہمارے ہونٹ، ہمارے ہاتھ اس لائق نہیں کہ ان ولیوں کو ہاتھ لگائے. یہ تو پاک ہستیاں ہے، یہ تو اللہ کی مقبول بندے ہیں. ہمارے ہاتھ، ہمارے ہونٹ اس قابل نہیں کہ ہم ان کو چومیں، ان کو ہاتھ لگائیں. دور رہے اور داغے بھی مت باندھے، داغے بھی مت باندھے. داغوں سے کچھ نہیں ہوتا ہے، بلکہ شریعت کے مطابق آپ وہاں جا کر دعا کریں اور دعا کر کے پھر وسیلے سے دعا کریں. اور اب وسیلے کی بات آئی، لوگ کہتے ہیں ولی کیا دیتے ہیں، ان سے کیا مانگتے ہو؟ آؤ میں پڑھنے لگا ترمذی شریف. یہ حدیث پاک ترمذی میں بھی ہے، ابن ماجہ میں بھی ہے، سنن نسائی میں بھی ہے. جو سائے ستہ ہے ان کے اندر یہ حدیث پاک ہے. ایک اندھا شخص، ایک نابینا شخص حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا. نابینا ہے، بارگاہ میں کہا ہوا حضور کی، کہا یا رسول اللہ میری آنکھیں نہیں، میں اندھا ہوں، آپ دعا فرمائے مجھے آنکھیں عطا ہو جائے. آنکھیں مانگنے کہاں گیا؟ اللہ کے نبی کس کے پاس گیا آنکھیں مانگنے کے لیے؟ آنکھیں مانگنے کس کے پاس گیا؟ حضور کے پاس. اگر آج کے بدمذہب ہوتے یہ تو کہتے ہیں حضور کچھ نہیں دیتے، حضور کچھ نہیں کر سکتے، ولی کچھ نہیں کر سکتے. اور بھائی وہ صحابہ ہے اور رسول اللہ سے وہ جانتے تھے جو بگڑی بننی ہے وہ اسی در سے بننی ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جب یہ نابینا شخص حضور کی بارگاہ میں آئے اور آنے کے بعد کہا یا رسول اللہ میں نے دعا فرمائے، اللہ مجھے آنکھیں عطا فرمائے. حضور نے فرمایا ان شئت دعوت و ان شئت صبرت فهو خیر لکم. اگر تو چاہے تو میں تیرے لیے دعا کر سکتا ہوں، اگر تو چاہے تو صبر کر لے، اللہ تجھے ثواب دے گا. لیکن اس شخص نے کہا نہیں یا رسول اللہ میرے لیے دعا فرمائے، اللہ مجھے آنکھیں عطا فرمائے. ترمذی کے اندر اور سیاہ ستہ کی 3 کتابوں کا حوالہ دیا جو سیاہ ستہ کا وہ رٹ لگاتے ہیں. سیاہ ستہ میں یہ حدیث ہے، یہ تو سیاہ ستہ کی 3 کتابوں کے اندر موجود ہے. اب حضور نے فرمایا اور شخص اگر تو آنکھیں ہی چاہتا ہے تو کھڑا ہو جا، وضو کر، 2 رکعت نماز پڑھ لے اور 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد تو دعا کر، نماز پڑھ اور دعا کر. حضور نے دعا سکھائی. ترمذی کے اندر سیاہ ستہ کے اندر حضور نے فرمایا دعا کر. کیا دعا کر؟ اے اللہ آنکھیں دے،
हुजूर ने ये लिखा, हुजूर ने फरमाया दुआ कर, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व अतवज्जहु इलैका बिनबिय्यिका मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नबिय्यिर रहमा या मुहम्मद इन्नी अतवज्जहु बिका इला रब्बी फी हाजती हादिही फयुक़दीहा अल्लाहुम्मा फशफ़िअ फिय्या। हुजूर ने फरमाया तू 2 रकात नमाज पढ़, 2 रकात नमाज के बाद दुआ कर, या अल्लाह हुजूर के वसीले मेरी आंखें अता कर। या अल्लाह हुजूर के वसीला कौन सिखा रहा है? हुजूर सिखा रहे। किसको सिखा रहे? अपने सहाबी को सिखा रहे। और हदीस के अगले अल्फाज फफ़अला, जब उस सहाबी ने ऐसा किया, हुजूर के वसीले आंखें मांगी, जाओ हदीस के अल्फाज पढ़ो, फकामा वक़द अबसरा, दुआ मांग के खड़ा हुआ था, अल्लाह ने आंखें अता कर दी। हुजूर कौन कहता है वसीला नहीं, हम कहते इनकी बारगाह में आओ, इनसे वसीले से दुआ मांगो, अल्लाह अता करेगा। हदीस नंबर 2, और ये हदीस पाक भी मिशकात के अंदर भी और दीगर कुतुब हदीस के अंदर भी है। हजरत उमर जो खलीफा दोम थे, इनके जमाने में कहत साली हुई और पूरा मदीना और मदीने के आसपास के शहर उनमें सूखा पड़ गया, पानी की किल्लत हो गई, खेतें सूख गई, कहीं पानी नहीं था। अब दुआ करनी थी। हजरत उमर ने तमाम साहबा को जमा किया, कहो मेरे साहबा आओ, हम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं, अल्लाह बारिश दे, सूखा पड़ गया है, पानी की किल्लत हो गई है, खेतें खुश्क हो गई है। हजरत उमर है, साहबी रसूल है, खलीफा दोम है, तमाम साहबों को जमा किया। साहबों को जमा करने के बाद हुजूर के चाचा हजरत अब्बास मौजूद थे। हजरत उमर ने हजरत अब्बास को आगे रखा, खुद पीछे रहे, साहबों को पीछे रखा। अब हुजूर हजरत उमर ने क्या किया? दुआ की। वो दुआ मौजूद है। हजरत उमर ने क्या दुआ की? अल्लाहुम्मा इन्ना कुन्ना नतवस्सलु इलैका बिनबिय्यिना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फतुस्तीना। ए अल्लाह, हम तुझसे हुजूर के जमाने में, जब हुजूर बज़ाहिर विसाल नहीं हुआ था, हुजूर के जमाने में जब हम तुझसे दुआ करते थे तो हुजूर का वसीला लेकर दुआ करते थे। फतुस्तीना तो तू बारिश कर देता था। व इन्ना नतवस्सलु इलैका बिअम्मे नबिय्यिना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फअस्क़िना। ए अल्लाह, अब हम तेरे नबी के चाचा अब्बास को वसीला बनाकर दुआ करते हैं, तो बारिश अता कर दे। थैंक यू। हजरत अनस फरमाते हैं, जब हजरत अब्बास हुजूर के चचा के वसीले से दुआ की, काल फयुस्कौन, बारिश हो गई। और ये वसीला लेने वाले कौन है? हजरत उमर है। ले किसका रहे? हजरत अब्बास का ले रहे हैं। अब हदीस नंबर 3 दली वसीले के ऊपर, जब हजरत उमर की बारगाह में उनके जमाने जब कहत साली हुई तो एक हदीस ये भी है, फजा रजुल इला